وسلم علیہ یا حبیب اللہ، آواز بلند پڑھو، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ جو ان کے ذکر کی محفل آپ نے سجائی ہے اور جو بیٹھے ہیں، بات آپ کی نظر ہے، سماعت کر کے محبت کے ساتھ کہہ رہے ہیں سبحان اللہ۔ جو ان کے ذکر کے محفل سجائے بیٹھے ہیں، دلوں کو اپنے مدینہ بنائے بیٹھے ہیں، دلوں کو اپنے مدینہ، دلوں کو اپنے مدینہ بنائے بیٹھے ہیں۔ اور کیا پڑھتے ہیں؟ صلی اللہ علیہ یا۔ ایک بات یاد رکھیں، میں چونکہ جلدی کے ساتھ اپنی حاضری پیش کروں گا، چونکہ مہمان بھی آئیں گے، ہم نے ان کو بھی سماعت کرنا ہے، لیکن آپ نے توجہ فرمانی ہے کہ ہمیں جو کچھ ملا ہے سرکار مدینہ کے صدقہ سے ملا ہے۔ میں پڑھنا کچھ اور چاہ رہا تھا، لیکن یہ ماحول دیکھ کر اور نور کی بہار میں بیٹھے ہر شخص کے چہرے کو دیکھ کر مجھے ایک بات یاد آ گئی کہ ہمیں جو کچھ ملا ہے سرکار مدینہ کے صدقہ سے ملا ہے۔ یہ اشعار ہر بندہ اپنے لیے سماعت بھی کرے گا اور میرے ساتھ پڑھ بھی لے گا، چونکہ ہم نعت خوان ہیں، کوئی نقیب ہے، میرے سمیت ہر ایک کے دل کی صدا یہی ہے۔ وہ کیا ہے؟ محبت کے ساتھ سماعت فرمائیں۔ بڑھ کر میری اوقات سے مجھ کو نوازا سرکار نے، بڑھ کر میری اوقات سے مجھ کو نوازا سرکار نے، بڑھ کر میری اوقات سے ہم کو نوازا سرکار نے، بڑھ کر میری اوقات سے ہم کو نوازا سرکار نے۔ جیسی تیرے در سے ہوئی، جیسے تیرے در سے ہوئی، جیسے تیرے در سے ہوئی، ایسی سخاوت دیکھی نہیں، ایسا کرم دیکھا نہیں، ایسی عطا دیکھی۔ ہر بندہ سجدہ بازو بلند کر کے آکھے، ایسا کرم دیکھا نہیں، ایسی عطا دیکھی نہیں، پڑھیے ایسا کرم دیکھا نہیں، ایسی عطا دیکھی نہیں، کچھ پہ کرم کرتے ہیں، ہم پہ کرم کرتے ہیں، میری خطا
ऐसी अदा देखी नहीं, पर ये ऐसा करम देखा नहीं, ऐसी अदा देखी नहीं। एक बार बाजू में लग कर कहें, मुझ पे करम करते हम पे करम करते हम पे करम करते, मेरी खता देखी नहीं, ऐसा देखा नहीं, देखा नहीं, देखने वालों से जुदा देखा है। ये ठंडी ठंडी हवा चल के बता रही है कि वो देखने वालों से जुदा देख रहा है। खालिक तो मोहम्मद की अदा देख रहा है। सरकार की नजरें हैं गुनाहगारों पे नासिर, अरे सरकार के चेहरे को खुदा देख रहा है। हाथ उठा करके सब पे मेरी अदा देखी नहीं, ऐसा देखा नहीं, ऐसी अदा देखी नहीं, बड़ी ऐसा देखा नहीं, ऐसी अदा देखी नहीं। कुरान में कुरान में तकदीर की आयत से ये ज़ाहिर हुआ, कुरान में तकदीर की आयत से ये ज़ाहिर हुआ। पंजतन की जो देखी, हाथों को बुलंद करके जो आले नबी से प्यार करता है हाथों को बुलंद करके कहेगा, पंजतन की जो देखी नीदा, पंजतन की जो देखी नीदा, पंजतन की जो देखी नीदा, ऐसी नीदा देखी नहीं, ऐसा देखा नहीं, ऐसी कथा है कि नहीं है, फितरत में तेरी सोके वफा है कि नहीं है, कुछ सोच कि आता है तेरा हिस्सा कहाँ से, सरकार की निस्बत का सिला है कि नहीं है, ये चादर तकहीर है, सहरा का कसीदा, ये चादर तकहीर है, सहरा का कसीदा, हर बेटी के सर पे रिदा है कि नहीं है। पंजतन की जो हाथ को उठाए, पंजतन की जो देखी रिदा, पंजतन की जो देखी रिदा, पंजतन की जो देखी रिदा, ऐसी रिदा देखी नहीं, ऐसा करम देखा नहीं, ऐसी अदा
देखी नहीं। सुभान अल्लाह। एक बार कसम तोड़ के आंखों सुभान अल्लाह। कहता है ना कि ऐसा करम देखा नहीं, ऐसी अता देखी नहीं। और फिर एक बात याद आ गई कि महबूब अगर आपको बनाना मकसूद ना होता तो ये कायनात ना बनाती। आंखों सुभान अल्लाह। कोई शक तो नहीं ना? तो फिर मोहब्बत अली कलाम, मोहब्बत अल समात फरमाना है। हाँ सब नजारे